अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 1 सितंबर की कॉल लेकर। मैं पहले आप आज के रैप अप डिस्कस करते हैं। चार्ट आपके सामने है। मार्केट ने आगाज़ के साथ थोड़ी वॉलेटिलिटी दिखाई और उसके बाद फिर हमने डेस्परेट एफर्ट्स देखी बुल्स की रिकवरी के लिए। प्री ओपन तो इतना अहम मेरे लिए नहीं होता जिस तरह मैं अक्सर अपनी वीडियोस में बताता हूँ आपको। और उसके बाद फिर इंडेक्स ऊपर ही की तरफ चलता रहा और तकरीबन 12 बजे उसने 42,472 को टेस्ट किया एज अ इंट्राडे हाई। और उसी वक्त करीब 12 बजे के टाइम हमने आपको अपनी मिड डे अपडेट दी, जिसमें हमने आपको सिर्फ याद दहानी कराई कि जो पिछली कॉल में कहा गया है, यानी कि जो रात आपको कॉल भेजी गई है उसी को फॉलो कीजिए। और जब तक 42,557 के ऊपर मार्केट नए वॉल्यूम जनरेट नहीं करती, बुल्स पर अभी यहाँ भरोसा नहीं किया जा सकता। और फिर हमने देखा कि मार्केट जो है नीचे की जानिब आई और उसने 42,000 तकरीबन, अगर आप देखें तो 200 वाले लेवल को फिर टेस्ट किया और फिर वहाँ से उसने सपोर्ट ली। और सपोर्ट लेने के बाद एक बार फिर जो लास्ट 30 मिनट्स हैं, अगर आप देखें 2 बजे से मार्केट 42,200 के पास स्ट्राइक कर रही थी और उसके बाद 2:30 बजे, आधे घंटे के बाद, एक मार्केट में बड़ी तेज़ एफर्ट देखी गई। और 3 बजे, बल्कि सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, 2 से 3 बजे तक तो वो सिर्फ स्पेसिफिकली 200 लेवल के पास रही। 3 बजे एक डेस्परेट मूव बनी जो बिल्कुल स्ट्रेट अप ले गई। और वैसे तो ये एवरेज क्लोजिंग हुई है, 155 पॉइंट का जो इजाफा आपको नज़र आ रहा है, मगर इनफैक्ट जो मार्केट ऊपर गई थी तो वो इससे भी ज़्यादा गई थी। फिर एवरेज क्लोजिंग में 155 पॉइंट पे बंद हुई। जो मार्केट ने उस वक्त कोशिश की तो 392 या 395 तक गई थी जनाब। 14% वॉल्यूम निस्बतन कम रहे कल के मुकाबले में, मगर फेयर थे। वॉल्यूम इतने बुरे नहीं थे क्योंकि इन्वेस्टर कंसर्न्स बहुत ज़्यादा हैं और उसमें इतने भी वॉल्यूम बन रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। प्रिसाइज लेवल टेबल आपके सामने है। आगे चलते हैं हम अपनी पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। देखिए, मेरा स्टांस तो वही है जो मेरा पिछली कॉल में था। इंडेक्स अभी भी ट्रबल एरिया में है और बुल्स को मज़ीद एफर्ट्स की ज़रूरत है। और जो मौजूदा सूरत हाल है इससे बाहर निकलने के लिए मज़ीद एफर्ट की ज़रूरत है। और उसमें जो कम से कम रिक्वायरमेंट है बुल्स की, वो ये है कि 42,557 के ऊपर खड़ी हो मार्केट। फिर मार्केट में बुल्स की बेहतर रिकवरी हो सकती है, उम्मीदें की जा सकती हैं। और जब तक ऐसा नहीं होता, किसी भी टाइम मार्केट नीचे आ सकती है, जैसा हमने आज देखा। मार्केट में जो एग्जॉर्शन थ्रेट है वो वही है 42,265, 223 के नीचे। और ये जो 2 हाईलाइटेड सपोर्ट्स हैं, अगर आप प्रिसाइज लेवल टेबल में देखोगे, 42,265, 223 और 42,122, 101, ये 2 सपोर्ट बड़ी अहम है। मार्केट को इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर कोई और इधर जाए भी तो सिर्फ लो बनाए और रिकवर करे। इवन ये भी ना हो कि इसके नीचे ट्रेडिंग करती रहे और फिर क्लोजिंग दे दे, वो भी कुछ अच्छा नहीं होगा। तो बहरहाल तो थ्रेट हमारा वही 42,223 के नीचे और ऑप्टिमिज्म हमारा 42,557 के ऊपर। आज की मार्केट को देख के जो पूरा दिन हमने देखा, तो उससे ये उम्मीद पैदा हुई है कि कल मार्केट आगाज़ के साथ ही कुछ एफर्ट करेगी और ऊपर जाएगी। और मैं वाज़े तौर पे ये समझता हूँ कि मार्केट 42,057 को तोड़ के मज़ीद ऊपर जाएगी। और ऐन मुमकिन है कि ये जो 42,860 वाला लेवल है इसको टारगेट करे। ये जो 42,860 वाला लेवल हमारा है, वहाँ तक जाने की मार्केट
کل کوشش کر سکتی ہے، ایسا نظر آتا ہے. تو اس وقت انویسٹر کا آج کی مارکیٹ میں ایک کنسرن بہت شدید تھا، کیونکہ کورٹ ڈیٹ تھی آج عمران خان صاحب کی، تو اس کو لے کر بھی یقیناً کچھ مارکیٹ میں اس کا رد عمل محسوس کیا جا سکتا ہے. اور اب انفارچونیٹلی پازیٹیو ڈیولپمنٹ آئی ایم ایف کی ہونے کے باوجود اتنی ساری کورٹ ڈیٹس ہیں، اور ہر کورٹ ڈیٹ ایز پر اینالسٹ جو تجزیہ کار ہیں بڑی اہم ہے، بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے، بہت ہی خطرناک بات ہو سکتی ہے. اس طرح کے جو واویلے ہیں میڈیا پر اور سوشل میڈیا پر، وہ انویسٹر کو بہت پریشان کر رہے ہیں. مختلف لوگوں کے لا کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کے تجزیے. تو اب اتنی ساری کورٹ ڈیٹ میں یقیناً انویسٹر پریشان ہوگا. ویسے ہی سیلاب کی تباہ کاریاں، انفلیشن نمبر، مہنگائی، پیٹرول کی قیمت، اوپر سے یہ مصیبتیں جو سیاسی عدم استحکام ہے، اس نے انویسٹر کو بہت پریشان کر دیا ہے. وہ کسی نتیجے پر، کسی فیصلے پر نہیں پہنچ پا رہا. آنے والے دن بھی مارکیٹ کے لیے مشکل ہے. آئی ایم ایف کے آپ یقین کیجئے اتنے زیادہ سیاسی عدم استحکام موجود ہے ملک میں کہ آئی ایم ایف کے حوالے سے جو مثبت باتیں ہیں وہ اس کے پیچھے دب گئی ہیں. کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ آئی ایم ایف سے جو پیسے ہمیں ملنے تھے، مفتاح اسماعیل صاحب نے اس سے زیادہ کا ایگریمنٹ کیا. جو ٹائم اسپین ہے اس میں انہوں نے اس کو بڑھایا. تو بڑا ہی اچھا ایگریمنٹ انہوں نے ڈیل کیا ہے مفتاح اسماعیل نے. اور ان حالات میں مگر بڑی بدقسمتی ہے اس بیچارے کے ساتھ کہ یہ ہائی لائٹ نہیں ہو پا رہا، کیونکہ اطراف میں اتنی زیادہ نگیٹو خبریں موجود ہیں. بہرحال کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، اسٹے آپٹیمسٹک ایز لانگ ایز اٹ از ٹریڈنگ ابو 42,200 لیول وچ از 265 223. پہلا امیڈیٹ ٹارگیٹ آپ 42,557 کو کہہ سکتے ہیں، اور دوسرا ٹارگیٹ میرا 42,860 825 والا ہے، اور اسٹاپ لاس 42,101 کے نیچے ہونا چاہیے کنسیڈرنگ دی پاسبلٹی آف والیٹائل بگننگ. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. اچھا جناب، آخر میں آپ کو تو میں روز بھول جاتا ہوں، میری مارکیٹنگ ٹیم ناراض ہوتی ہے کہ ہماری مارکیٹنگ ٹیم نے کچھ سپٹمبر کے لیے اسپیشل آفرز بنائی ہیں. تو 0345619043 پہ رابطہ کر لیں، چاہے آپ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ٹریڈ کرتے ہوں یا پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج میں کرتے ہوں. دونوں ایکسچینجز کے لیے ان کے پاس ڈیل موجود ہیں جس میں آپ کو ڈیلی کالز بھی مل سکتی ہیں. تو جو لوگ بھی انٹرسٹڈ ہیں، جو لوگ مرکنٹائل میں نئے آ رہے ہیں، ان کے لیے تو بہت ساری سروسز موجود ہیں، بہت کچھ ہے ان کے لیے، پورا پیکج ہے. تو اسی نمبر پہ آپ رابطہ کیجئے 034561904443. بہت شکریہ، اللہ حافظ.